अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम काशिफ़ है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बोल दे। मर्दों और औरतों का अगर हम एक तकाबुली जायज़ा करें, अगर इनकी कैपेबिलिटीज़ और एबिलिटीज़ के ऊपर एक साइंटिफिक इवैल्यूएशन करें, तो आप ये जान के हैरान रह जाएँगे कि मर्दों और औरतों की तख्लीक में अल्लाह ताला ने जो एक फ़र्क रखा है, वो इतना बड़ा फ़र्क है कि जिस तरह मर्द अगर सुज़ुकी डब्बा है, तो औरतें एक एक बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल की मर्सिडीज़ गाड़ी है। मर्द अगर वो नोकिया का क्विट्री कीबोर्ड वाला फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन, तो औरतें जदीद दौर का स्मार्टफ़ोन है, टच स्क्रीन वाला। औरतें हर तरीके से मर्दों से फ़ार फ़ार अहेड ज़बरदस्त किस्म की हाइली टेक्नोलॉजी वाली क्रिएचर्स हैं। औरतें मर्दों से इमोशनली स्ट्रॉन्ग होती हैं, वो उनसे मेंटली स्ट्रॉन्ग होती हैं, मैथमेटिकली उनसे बहुत ज़्यादा बेटर होती हैं। औरतें कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में मर्दों से कहीं ज़्यादा अच्छी होती हैं। औरतें बहुत ज़्यादा मर्दों की निस्बतन बहुत ज़्यादा प्रेशर हैंडल कर सकती हैं। औरतें मल्टीटास्कर्स होती हैं, यानी एक वक़्त में बहुत सारे काम सक्सेसफुली करने की औरतों के अंदर हिम्मत होती है, कैपेबिलिटी होती है। इनके मुकाबले में अगर आप मर्दों को देखें तो अगर हम इनका आपस में मुवाज़ना करें तो आपको ये महसूस होगा कि अल्लाह ताला ने औरतों को जैसे कि एक बंदर बनाया है और कि बंदर बड़ा इंटेलिजेंट जानवर है। इंसानों के बाद अगर कोई तख्लीक इंटेलिजेंट है तो वो बंदर है। बंदर अपने ग्रुप्स में रहते हैं, टूल्स को यूज़ करते हैं अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। और इंसान आदमी जो है मर्द, उसको अल्लाह ताला ने एक मिसाल के एक गधे की तरह बनाया है। खोता है। अगर अल्लाह ताला ने आदमी को औरतों से किसी एक चीज़ में फ़ोक़ियत दी है, बरतरी दी है, तो वो ये है कि आदमी बोझ ज़्यादा उठा सकता है। आदमी ताकत के एतबार से औरत से ज़्यादा होता है। इसके अलावा हर चीज़ अल्लाह ने औरत को दी है। और ये सब बातें बताने का मकसद सिर्फ़ इतना है कि मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों को ये खुशखबरी देना चाहता हूँ कि बहुत मुबारक हो आपको कि पाकिस्तान में जो पिछले 3-4 साल से ये मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी की एक कैंपेन चल रही है, जो औरतों ने वबाल खड़ा किया हुआ है कि जी हमें हमारे हुकूक चाहिए। आपको आपको इस बात पे खुश होना चाहिए कि ये औरतें उस मजमे में जाके ये डिमांड नहीं कर रही कि भई मुझे अपने बाप के साथ घर चलाने में उतना ही बराबर का हिस्सा चाहिए या हक चाहिए, जितना मेरा भाई को हक है। इसके बजाय औरतें ये बोलती हैं कि भई अगर मेरा भाई घर से 2-2 बजे तक रात को बाहर रहता है, तो मुझे उसकी इजाज़त क्यों नहीं है? मैं भी घर से बाहर रहना चाहती हूँ। शुक्र करें आपकी औरतें कहीं ये डिमांड नहीं कर रही हैं कि मुझे अपने छोटे बहन-भाइयों की पढ़ाई-लिखाई का क के खर्चे में सहारा बनना है अपने बाप का या अपने बड़े भाई का या अपने छोटे भाई का। इसकी बजाय औरतें वो ये कह रही हैं कि मुझे जो है वो अपनी मर्ज़ी से घर से बाहर जाना है, अपनी मर्ज़ी से घर से बाहर आना है, कोई मुझसे पूछे ना इस बात का कि मैं कहाँ गई थी और कहाँ से आई थी। आप इस बात को सुन के हैरान हो जाएँगे कि बहुत ही कम ज़र्फ़ किस्म के वो लोग होते हैं जिन्होंने पाकिस्तान में ज़ैनब वो जो बच्ची थी, मेरी बच्ची थी और उसके साथ वो हरकत की, या अभी पिछले दिनों जो मोटरवे के ऊपर जो भी वाक़या हुआ उसमें जो लोग मुलव्विस थे उनकी लेकिन हैरानगी की बात ये है कि उन लोगों को वो लोग पकड़े भी गए ज़्यादती करने वाले और उनको फांसी की सज़ाएँ भी हो गई। इसके अलावा भी जो आदमी पकड़ा जाता है उसको उसके करार वाक़ई सज़ा मिल जाती है। इसके मुकाबले में अगर आप देखें कि जो औरतों ने पिछले 1 साल के अंदर जो भी ज़ुल्म किए, कुछ बच्चियों को जो घर पे काम करती थीं उनको मारा भी, उनको जिनके पूरे जिस्म पे निशान भी थे उस चीज़ के। लेकिन आपको कोई ऐसी खबर नहीं मिलती कि उन औरतों को क्या हुआ जिन्होंने ये सब हरकतें की थी। खुशी की बात पाकिस्तानियों के लिए ये है कि ये औरतें इनकी तमाम तर डिमांडें जो हैं, वो वाली इस तरह की डिमांडें हैं जो पाकिस्तान जैसे मुल्क में कभी पूरी नहीं हो सकती। शुक्र करें आप कि ये इस तरह की डिमांड्स नहीं कर रही हैं जो कि हम लोगों को मजबूर हो जाना पड़े या मर्दों को मजबूर होना पड़े। अल्लाह ने जो एबिलिटीज़ औरतों को दी है, अगर ये चाहतीं, तो ये अपनी विट से, अपनी इंटेलिजेंस से, अपनी स्मार्टनेस से, अपनी जितनी भी बाकी एबिलिटीज़ हैं, उन सबको मिला के ये दुनिया को इस तरह से रूल करती कि आदमी कभी ये सोच भी ना सकता। आदमी इस दुनिया में सिर्फ़ एक ऐसा खोता होता जो कि जिसको औरत इस्तेमाल करती बोझ ढोने के लिए, एंड दैट्स इट। कानून औरतें बनाती। आपको पता है एंशिएंट दिनों में कितने सारे बादशाह इस तरह गुज़रे हैं जिनकी जो था उनके हुक्म जो भी थे वो औरतों की तरफ से, उनकी बीवियाँ, बेगमात उनकी कंट्रोल करती थी और वो बादशाह सिर्फ़ अपनी बीवियों के
حکم چلاتے تھے۔ لیکن بدقسمتی ہماری کہ تمام تر شارپنیس، تمام تر ایبلٹیز ہونے کے باوجود بھی ان عورتوں نے صرف اس چیز کو ترجیح دی کہ بھئی ہم میک اپ کسی طریقے سے اچھا کر لیں۔ ہم اور کون-سی اس طرح کی چیز کریں کہ یہ آدمی ہماری طرف زیادہ مزید طریقے سے دیکھیں۔ نئے-نئے میک اپ کے تجربے، یہ آج کی بات نہیں ہے، کلیوپیٹرا سے شروع ہو جائیں، اس سے پہلے رومن امپائر میں چلے جائیں، جو اے ڈی بیفور کرائسٹ کا جو بھی دور ہے، بی سی کا دور ہے۔ اگر عورتوں کی کوئی اچیومنٹس آپ کو نظر آتی ہے، وہ صرف یہ آتی ہے کہ حسن کو نکھارنے کے لیے وہ کیا-کیا کچھ کر سکتی ہیں۔ اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ان لوگوں نے اس چیز پہ توجہ دی، نہ کہ اس چیز پہ کہ بھئی دنیا کو سنوارنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے۔ یہ جو ذمہ داری تھی، یہ اپنی کم عقلی کے ساتھ آدمی نے ہی ہمیشہ ہینڈل کی ہے، اور اچھے سے ہینڈل نہیں کی ہے۔ ظاہر ہے کہ دنیا میں بہت قتل و غارت ہوتا ہے، بڑا ظلم ہے، بڑا کمپیشن نہیں ہے انسانیت کو لے کے، اور یہ سب آدمیوں کی وجہ سے ہے۔ لیکن آپ سوچئے کہ اگر عورتوں کو وہ عقل آ جاتی کہ ان کی قابلیت کیا تھی، تو ہمارا کیا بنتا؟ اس کی مثال اسی طرح سے ہی ہے کہ جس طرح ایک دنیا کا ورلڈ چیمپئن سنوکر کا پلیئر ہے، اور ہی ہیز گاٹ دی سوفسٹیکیشن، اس کے پاس وہ ڈیسنسی ہے، اس کے پاس وہ پریسیجن ایکوریسی ہے، ٹائی لگاتا ہے، اچھے کپڑے پہنتا ہے، پرفیوم لگاتا ہے، بڑے سکون کے ماحول میں گیم کھیلتا ہے، اینڈ دین وہ کسی نہ کسی طریقے سے باغی ہو جاتا ہے کہ نہیں، میں نے سنوکر نہیں کھیلنی ہے، مجھے فٹ بال کھیلنا ہے، میں نے گدھے کی طرح یہاں سے شروع ہونا ہے، شاٹیں مارنا ہے، وہاں تک جانا ہے، تھکنا ہے، ٹوٹنا ہے، اپنی ٹانگیں توڑوانی ہے، صرف اس لیے کہ مجھے پیسے زیادہ ملیں گے۔ اگر ہم عورتوں کے، آج کی عورتوں کے بارے میں یہی مثال دیں تو یہ غلط نہیں ہوگی کہ مجھے اللہ نے بندر بنایا ہے، میرے اندر زیادہ ایبلٹی ہے، میرے اندر زیادہ انٹیلیجنس ہے، زیادہ اسمارٹنیس ہے، لیکن مجھے وہ نہیں چاہیے۔ مجھے کھوتے کی طرح، آدمی جس طرح ہوتے ہیں کھوتوں کی طرح، مجھے اپنے آپ کو ایک عجیب سی آپا دھاپی کی کیفیت میں ہر وقت مبتلا رکھنا ہے کہ ابھی بچوں کی فیس لے کر آنی ہے، بیگم کے عید کے کپڑے لے کر آنے ہیں، بچوں کی عید کے کپڑے لے کر آنے ہیں، رمضان آ رہا ہے، شاپنگ کرنی ہے، گھر میں اگر تازہ ٹماٹر نہیں آئیں گے تو کھانا نہیں بنے گا، دھنیا نہیں آئے گا تو کھانا نہیں بنے گا، ایک ایک منٹ کے بعد بیوی کا فون اٹھا کے اس سے باتیں سننی پڑیں گی۔ یہ آدمی یہ ان کی ٹینشن ہے، اور لیکن عورتیں کسی نہ کسی طریقے سے چاہتی ہیں کہ نہیں، جو اللہ نے ہمیں ایبلٹیز دی ہے ہم نے اس کو یوز نہیں کرنا، کہ ہمیں بندر کی طرح ایک اسمارٹ اینڈ انٹیلیجنٹ کریچر بن کے نہیں رہنا، اس لیے کہ بندر کی تو عزت کوئی نہیں ہے، ہم نے کھوتا بننا ہے، اس لیے کہ کھوتے کو ہر انسان پوچھتا ہے، ہر آدمی اس کو آ کے چارہ ڈالتا ہے، ہر آدمی اس کو سوٹیاں مارتا ہے پیچھے، اور ہر آدمی اس سے اپنے مطلب کا کام کرواتا ہے، ہر آدمی کو کھوتے کی ضرورت رہتی ہے زندگی میں سامان ادھر ادھر لے جانے کے لیے، لیکن گدھے بندر کی ضرورت کس کو رہتی ہے؟ تو عورتیں کہتی ہیں کہ نہیں، ہم نے بندر نہیں بننا، ہم نے کھوتا بننا ہے۔ اسی نوٹ کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میرا جسم میری مرضی والیوں کو مزید ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے ہمیں کچھ اور چیزیں یوز کرنی چاہیے، کچھ اور طریقے کے کام کرنے چاہیے، تاکہ یہ عورت اسی آرہی لگی رہیں، یہ عورت یہی مانگتی رہیں کہ جی میں جو چاہتی ہوں وہ پہنوں، میں جب چاہتی ہوں گھر آؤں، مجھ سے کوئی پوچھنے والا نہ ہو، میں میک اپ کروں تو کوئی مجھے دیکھے نہ، اگر کوئی مجھے دیکھے تو وہ میری مرضی سے دیکھے، مجھے ہاتھ لگائے تو میری مرضی سے ہاتھ لگائے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ہمارے لیے بڑی، ایز بینگ اے مرد، ہمیں اللہ نے اتنی عقل اور اتنی سمجھ تو نہیں دی، لیکن پھر بھی ہمارے لیے بڑی سکسیس ہے کہ ہم عورتوں کو اسی طرف ہی لگائے رکھیں، بجائے اس کے کہ عورتیں جو ریئل ایشوز ہیں دنیا کے، جو وہ اپنی انٹیلیجنس، جو اللہ نے ان کو ایبلٹی دی ہے، اس کو بروئے کار لا کے دنیا میں کوئی خلقت کے لیے بہتری کر سکیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کو اسی طرف ہی لگائے رکھیں، اور سب سکون کریں۔